सब्सक्राइब कीजिए रिएक्शन कुड़ी को और बेल आइकन को क्लिक कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आज जो मैंने वीडियो चुना है वो है आदम अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में क्या था। क्या हुआ, आप लोगों को लग रहा है कि मैंने ये नहीं बोला। हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल रिएक्शन कुड़ी। मैं थोड़ा सा अलग इंट्रो सोच रही थी बट आई थिंक इट्स अ फेल, है ना। एनीवेज, हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल रिएक्शन कुड़ी। दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं बहुत अच्छी हूँ। एंड आज जो मैंने वीडियो चुना है वो थोड़ा सा अलग है एंड इनफैक्ट बहुत ही यूनिक है यार। सो दोस्तों, हम सबको पता है कि अल्लाह ने पहला जो शख्स अर्थ पे उतारा था वो है आदम अलैहिस्सलाम, है ना दोस्तों। एंड उसके बाद ही मतलब सारे जनरेशन्स बढ़ने लगे एंड अभी तक मतलब इवोल्यूशन हो पाया। बट ये जानना ज़रूरी है ना हम सबको कि उससे पहले क्या था। आदम अलैहिस्सलाम आने से पहले मतलब अर्थ में क्या हुआ करता था। ये क्या है यार ये ट्रक का आवाज़ आप सुन पा रहे हैं। ये हमेशा ऐसा होता है जब भी शूटिंग लेती हूँ कुछ ना कुछ हम बाहर में कंस्ट्रक्शन चल रहा है। ये जो इस्लामिक बयान है, जो ये सब हम लोग वीडियोस देखते हैं, जो भी मतलब स्पीच होता है, लेक्चरर्स जो देते हैं, इन लोगों का बयान हो जाए, नशीद हो जाए, नात हो जाए, मन का बत कुछ भी बहुत सोलफुल होता है। एंड मतलब रूस को मतलब जो शांति मिलता है वो मतलब अलग ही लेवल का है ना दोस्तों। बिकॉज़ हमेशा ऐसा होता है कि हम लोग अपने बॉडी को पैम्पर करते बट हमारे रूह को पैम्पर नहीं करते। तो रूह को पैम्पर हम लोग कैसे करेंगे जब हम लोग अच्छा अल्लाह पाक टाइप्स के बयान जो रिलेटेड होगा वो हम लोग सुनेंगे तो अच्छा लगेगा, है ना दोस्तों। ओके, गेटिंग बैक टू द टॉपिक। तो आज का वीडियो का नाम है आदम अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में क्या था, वर्ल्ड बिफोर हजरत प्रॉफिट आदम, इन उर्दू एंड हिंदी। तो ये भी एजे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल का है। तो आई एम तो वेटिंग टू नो कि उनसे पहले क्या था इस दुनिया में। सो दोस्तों, देर किस बात की, चलो वीडियो देखते हैं, रिएक्शन लेते हैं, उसके बाद बात करूंगी। ओके फ्रेंड्स, वीडियो प्ले करती हूँ। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वही है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पर जलवा फरमा हुआ। वो खूब जानता है उस चीज को जो जमीन में जाए और जो उससे निकले और जो आसमान से नीचे आए और जो कुछ उसमें चढ़कर जाए, और जहां कहीं तुम हो वो तुम्हारे साथ है और अल्लाह तुम्हारे आमाल को देख रहा है। इसी तरह अल्लाह ताला सूरह हूद आयत 7 में फरमाते हैं, और अल्लाह ही वो जात है जिसने 6 दिन में आसमानों और जमीन को पैदा फरमाया और उसका अर्श पानी पर था। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने अबू रजीन उकैली से बयान किया है। उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, ऐन कान रब्बुना अज़्ज़ व जल्ल क़ब्ल अन यख़्लुक़ अस्समावाति वल अर्ज़, फ़क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कान फ़ी अमाइन मा फ़ौक़हु हवाउन व मा तहतहु हवा, सुम्मा ख़लक़ अर्शहु अलल मा। ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसमानों और जमीन को पैदा करने से पहले हमारा परवरदिगार कहाँ था? आपने फरमाया, अमा में था, यानी अल्लाह के सिवा कुछ भी न था। न उसके ऊपर हवा थी और न उसके नीचे हवा थी, मतलब ये कि कुछ न था। फिर उसने पानी पर अपना अर्श पैदा किया। गोया ये थी मखलूक की इब्तिदा। इमाम अहमद, इमाम तिरमिजी, इमाम अबू दाऊद और बहुत से दूसरे मुहद्दिसीन रहमहुमुल्लाह ने सैयदना उबादा बिन सामित रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत बयान की है। वो कहते हैं, समिअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, इन्न अव्वल मा ख़लक़ल्लाहु तबारक व तआला अल-क़लम, सुम्मा क़ाल लहू उक्तुब, ये वाला फजरा फी तिल्का अस्साअति बिमा हुवा काइनुन इला यौमिल क़ियामह। मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना। आप फरमा रहे थे, बिला शुबा अल्लाह ने सबसे पहले कलम को पैदा किया, फिर अल्लाह ने उसको हुक्म दिया, लिख। चुनाचे वो उसी वक्त चल पड़ा और क़यामत के दिन तक होने वाली हर चीज लिख दी। ये अल्लाह ताला का इल्म था जिसको कलम ने उसके हुक्म के मुताबिक
लौह महफूज पर लिखा। अच्छा नहीं इमाम है। मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने सैयदना अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रजी अल्लाह अन्हुमा की रिवायत बयान की है। उसमें सबसे पहली चीज के बारे में वजाहत की है और जमहूर फुकहा की राय भी यही है। अब्दुल्लाह बिन अम्र रजी अल्लाह अन्हुमा बयान करते हैं, समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल कतबल्लाहु मक़ादीरल ख़लाइक़ क़ब्ल अन यख़्लुक़स समावाति वल अर्ज़ बिख़म्सीन अल्फ़ सनतिन क़ाल वअर्शुहु अलल मा। मैंने सुना आप फरमा रहे थे, अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन की पैदाइश से 50,000 साल पहले तमाम मखलूकात की तकदीरें लिख दी और उस वक्त उसका अर्श पानी पर था। इस हदीस मुबारक से वाज़ेह हो गया कि सबसे पहले पानी और फिर पानी पर अर्श पैदा किया गया। फिर कलम की पैदाइश हुई, उसने तकदीर तहरीर की। फिर आसमान और जमीन की तख्लीक हुई। और जिस हदीस में आया है कि इब्तिदा में कलम को पैदा किया गया, उसका मतलब ये है कि इस जहान की मखलूकात में सबसे पहले इसका नंबर है, न कि बाकी तमाम जहानों की मखलूकात में पहला नंबर है। और इसका तज़किरा बुखारी शरीफ की इस हदीस में है। क़ाल अहलुल यमन लिरसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जि'नाका लिनतफ़क़्क़ह फ़िद्दीन वलियस्अलक अन अव्वल हाज़ल अम्रि मा कान क़ाल कान अल्लाहु वलम यकुन शैउन क़ब्लहु वकान अर्शुहु अलल मा वकतब फ़िज़्ज़िक्रि कुल्ल शैइन वख़लक़स समावाति वल अर्ज़। यमन से आए हुए एक वफ्द ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, हम आपके पास दीन की समझ और इब्तिदाई खलक के बारे में पूछने के लिए आए हैं। ये कि सबसे पहले क्या चीज थी? आपने फरमाया, अल्लाह था, उससे पहले कोई चीज न थी, उसका अर्श पानी पर था। फिर उसने लौह महफूज पर हर चीज लिख दी और आसमान और जमीन को पैदा किया। यानी इब्तिदा में पानी पर अर्श की तख्लीक हुई, फिर कलम की पैदाइश हुई, उसने सब कुछ लिख दिया। उलमाए किराम का बयान है, कलम के फौरन बाद लौह महफूज को पैदा किया गया। चुनाचे कलम ने लौह महफूज में हर चीज लिख दी। इसके बाद कायनात की बाकी मखलूकात और आसमान और जमीन की पैदाइश मारज़ वजूद में आती गई। अशिया की पैदाइश वाली तरतीब में उलमाए किराम के कई अक़वाल हैं और हमने आपके सामने जमहूर उलमा और फुकहा की पसंदीदा और राजिह तरतीब पेश की है। आसमान और जमीन की मखलूकात की तरतीब क्या है, इस बारे में इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत पेश की है। वो कहते हैं, अख़ज़ रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बियदी फ़क़ाल ख़लक़ल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल अत्तुरबत यौम अस्सबत व ख़लक़ फ़ीहा अल-जिबाल यौम अल-अहद व ख़लक़ अश-शजर यौम अल-इस्नैन व ख़लक़ अल-मकरूह यौम अस-सुलसा व ख़लक़ अन-नूर यौम अल-अर्बिआ वबस्स फ़ीहा अद-दवाब यौम अल-ख़मीस व ख़लक़ आदम अलैहिस्सलाम بعد العصر من يوم الجمعة في آخر الخلق في آخر ساعة من ساعات الجمعة فيما بين العصر إلى الليل۔ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और फरमाया, अल्लाह ताला ने हफ्ते के दिन मिट्टी को पैदा किया, इतवार के दिन जमीन में पहाड़, पीर के दिन दरख्त, मंगल के दिन तकालीफ, मसाइब, जरासीम और बीमारियां, बुध के दिन नूर को, जुमेरात के दिन जमीन में चौपायों को फैला दिया और तमाम मखलूकात में जुमे के दिन की आखिरी घड़ियों यानी अस्र से रात के दरमियान में आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। मतलब ये कि इब्तिदाए आफरीनश में जिन मखलूकात की तख्लीक हुई उनमें से आखिरी मखलूक इंसान था। इस हदीस में मुख्तलिफ हालात को निहायत वजाहत से बयान किया गया है। इससे बखूबी पता चल गया कि इब्तिदाई मखलूकात की तरतीब क्या थी। इनमें से आखिरी नंबर आदम अलैहिस्सलाम का था।
جبکہ آدم علیہ السلام نسل انسانی میں سب سے پہلے اور تمام انسانوں کے باپ ہیں۔ انسانوں سے پہلے فرشتے اور جن پیدا ہو چکے تھے۔ صاحب عقل مخلوقات میں سب سے پہلا نمبر فرشتوں کا، دوسرا نمبر جنوں کا اور آخری نمبر انسانوں کا ہے۔ فرشتوں کا اصل ٹھکانہ آسمان ہے۔ اللہ تعالی سورۃ الشورى آیت 5 میں فرماتے ہیں، تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم۔ ماشاءاللہ کتنا اچھے سے۔ قریب ہے کہ آسمان اپنے اوپر سے پھٹ پڑے اور تمام فرشتے اپنے رب کی تسبیح اور تحمید بیان کر رہے ہیں اور زمین والوں کے لیے استغفار کر رہے ہیں۔ خبردار، اللہ تعالی معاف کرنے والا، رحمت کرنے والا ہے۔ مسلم شریف میں ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خلقت الملائکۃ من نور، کتنے اچھے سے ترجمہ بولتے ہیں نا، وہ کیا ہوا ہے۔ وخلق آدم مما وصف لکم، فرشتوں کو نور سے اور جنوں کو آگ سے پیدا کیا گیا، اور آدم کو اس چیز سے پیدا کیا گیا جو تمہارے لیے بیان کر دی گئی، یعنی مٹی سے۔ فرشتوں کی تخلیق کے بعد جنوں کو پیدا کیا گیا۔ جنوں کو بھی انسانوں سے پہلے پیدا کیا گیا تھا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورۃ الحجر آیت 27 میں فرماتے ہیں، وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ مِن نَّارِ السَّمُومِ، اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو والی آگ سے پیدا کیا۔ جنات کے بارے میں بہت زیادہ آیات و احادیث موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، خلق الجان من مارج من نار، اور جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا کیا گیا۔ مارج آگ کے بھڑکتے شعلے کے کنارے کو کہتے ہیں۔ گویا جنوں کو آگ کی جڑ سے نہیں بلکہ آگ کے شعلوں کے کنارے سے پیدا کیا گیا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ابلیس شیطان کا قول نقل کیا ہے، خلقتنی من نار، ابلیس کا بہت ذکر کیا جاتا ہے نا۔ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا۔ اسی طرح پہلے بھی بیان ہو چکا ہے کہ اللہ نے فرمایا، وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ مِن نَّارِ السَّمُومِ، اور اس سے پہلے جنات کو ہم نے لو والی آگ سے پیدا کیا۔ یہ ہے جنات کی اصل اور بنیاد۔ ابلیس ملعون بھی جنات میں سے ہے، اور اس مسئلے میں کسی کو تردد اور شبہ نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ قرآن مجید میں ہے، إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ، اور ابلیس جنوں میں سے تھا۔ مطلب یہ کہ وہ فرشتوں میں سے نہیں تھا۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ پلک جھپکنے کے برابر بھی فرشتوں کی جنس میں داخل نہیں ہوا، اور نہ ہی وہ کبھی فرشتوں میں شمار ہوا ہے۔ وہ جنات میں سے ہے کیونکہ اس نے خود اقرار کیا تھا، خلقتنی من نار، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے۔ اگر یہ فرشتہ ہوتا تو اس وقت کہتا، اے اللہ تو نے مجھے نور سے پیدا کیا ہے۔ اس لیے ابلیس کا جن ہونا روز روشن کی طرح عیاں ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہما اور سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، آدم علیہ السلام سے 2000 سال پہلے جنات پیدا کیے گئے۔ وہ ہماری اس زمین پر رہائش پذیر تھے۔
آہستہ آہستہ وہ فسق و فجور میں مبتلا ہو گئے۔ جب وہ فتنہ فساد میں حد سے بڑھ گئے، ناحق خون بہانے لگے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف فرشتوں کا عظیم لشکر بھیجا۔ ان سے جنات کی زبردست مارکا آرائی ہوئی۔ اس مارکا آرائی میں فرشتوں نے جنات کو تہس نہس کر دیا اور وہ سمندروں کی جزیروں میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے۔ زمین کے ہر بر اعظم سے انہیں جلا وطن کر دیا گیا، چنانچہ آج تک ان کا مسکن یہی جزیرے اور عظیم مراکز ہیں۔ یہ واقعہ آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے ہو چکا ہے۔ احادیث مبارکہ میں ہے کہ ابلیس ملعون کا ایک تخت ہے اور وہ تمام جنات کا سردار اور حکمران ہے۔ اس کا شاہی تخت پانی پر ہے، اگرچہ اس کی متعین جگہ ہمیں معلوم نہیں۔ دوستوں یہ والا مطلب بہت ہی اچھا تھا، پکڑ کے رکھنے والا بیان تھا، ہے نا دوستوں، بیکاز مجھے نہیں پتا تھا آدم علیہ السلام سے پہلے یہ جن ماموں ہوا کرتے تھے، اینڈ اس کے جن ماموں بولتے ہو نا آپ لوگ۔ جتنا مجھے پتا ہے کہ جن کچھ اچھے بھی ہوتے تھے، کچھ برا بھی ہوتے تھے، ہے نا دوستوں۔ میں نے یہ کہیں پہ سنا ہے کہ برے جن اور اچھے جن بھی تھے۔ سو آئی ڈونٹ نو، آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں یہ بتائیے گا ضرور کہ جنوں میں بھی گڈ اور بیڈ جنس ہوا کرتے تھے یا نہیں۔ اینڈ مجھے ایک ڈاؤٹ ہوا تھا یہ ویڈیو دیکھنے کے دوران کہ اللہ نے جن کو بنایا ہی کیوں، ایز ان کیوں بنایا تھے؟ اگر مطلب مانا جاتا ہے نا کہ سارے جنس تو اچھے نہیں ہوتے، جن جیسے ابلیس کا بھی بولا تو وہ دہشت کریٹ کرتے، تو وہی میرے مائنڈ میں آیا کہ اللہ نے پھر جنوں کو کیوں بنایا؟ بیکاز جتنا بھی ہو جائے جو برے جن ہوتے ہیں ان سے تو تھوڑا بہتر انسان ہوتا ہے نا۔ تو انسان کو پیدا کیا، ٹھیک ہے، آج کل انسان بھی شیطانی ہو گیا بٹ انسان کو پیدا کیا ٹھیک ہے، فرشتوں کو پیدا کیا وہ بھی بہت اچھا چیز ہے، بٹ اللہ نے جن کو کیوں کریٹ کیا؟ وہ بھی سب سے پہلے بول رہے جن آئے تھے، اس کے بعد فرشتے آئے ان کو خاتمہ کرنے کے لیے، اور اس کے بعد یہ انسان کا پیڑھی سٹارٹ ہوا۔ آئی ڈونٹ نو، مجھے یہ سب ڈاؤٹ آ رہا ہے، یہی میرا مین ڈاؤٹ ہے یہ ویڈیو دیکھ کے۔ آپ مجھے کمنٹس میں لکھیے گا، بیکاز آئی نو یہ تو تھوڑا بہت قرآن میں انفارمیشن دیا ہے، یہ ویڈیوز سے میں دیکھ سکتی ہوں، بٹ میں چاہتی ہوں کہ میرے ویورز تھوڑا اپنا انلائٹنمنٹ ڈالے اس میں، تاکہ میرے کو تھوڑا نالج بڑھے آپ لوگوں سے، بیکاز مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب آپ کوئی کلیریفیکیشن دیتے ہو، میں سارا پڑھتی ہوں آپ لوگوں کا کمنٹس دوستوں۔ تو ہاں دوستوں، یہ واقعہ مطلب یہ ایکچولی میں ایک واقعہ ہی تھا، اینڈ میں تو واقعہ ہی بتایا، اسٹارٹنگ میں وہ سب بول رہے تھے قلم آیا ہے، پہلے اللہ کا، پہلے جیسے بولا کہ اللہ تھے، پھر ان کا عرش پانی میں تھا، پھر پانی بنا، پھر ایسے ایسے دھیرے دھیرے، پھر وہ بول رہے ہیں نا ایک اور ڈاؤٹ، ہاں ایک اور ڈاؤٹ آیا ابھی جب میں ریکال کر رہی ہوں ویڈیو میں۔ ایک چیز بتائیے گا، جب بول رہے کہ ایک ہفتے کو اگر ڈپکشن دے رہے کہ ایک سوموار کو ماؤنٹین بنایا، بدھوار کو کچھ اور بنایا، ایسا بول رہے ہیں نا کہ ایک ہفتے کو لے کے پورا آئی تھنک جمعہ کے دن فرائیڈے کو آدم علیہ السلام کو ایک دن میں بنایا، پھر ان کو مٹی سے بنایا اور بھیجا۔ تو میرا ڈاؤٹ یہ ہے، آپ کلیریفائی کر سکتے تو کیجیے گا۔ میں نے قرآن کا کچھ بیان سنا ہے جس میں بولتے کہ جنت میں سپوز 2000 سال بھی پلک جھپکتے فیل نہیں ہوتا ہے، تو یہ کیوں ایسا بول رہے؟ سوموار کو ماؤنٹین بنایا تھا، شکروار کو آدم علیہ السلام کو بنایا تھا، تو وہ ٹائم مجھے سمجھ نہیں آ رہا، ٹائم فریم کیا ہوگا؟ بیکاز بول رہے منڈے مطلب ایک دن ہو گیا، تو ایک دن میں اللہ بنایا ہے یہ سارے ماؤنٹینس کو۔ مجھے آئی ڈونٹ نو، مجھے وہ ٹائم کا ایکویویلنٹ سمجھ نہیں آ رہا، کیا پتہ وہ ایک دن جنت میں ایک سیکنڈ ہوگا، یا پھر ایک دن ایکچولی میں مین کیا کہ بہت سالوں لے کے بنایا، بٹ آبویسلی اللہ نے بنایا تو اللہ کیسے بنا سکتے، بٹ جسٹ پوچھ رہی ہوں۔ آئی ڈونٹ نو کہ میں اپنے کویشچن کو کلیریفائی کر پائی کہ نہیں۔ آئی جسٹ مین کہ وہ منڈے ٹو فرائیڈے وہ پورا بتایا نا، یہ ایک دن میں یہ بنایا، ایک دن اس بیان کے حساب سے وہ جنت میں اللہ کے پاس کتنا سال ہوگا؟ سمجھ آیا نا دوست؟ اگر نہیں آئے تو میں کیا کروں، میں ایکسپلین نہیں کر پائی، I'm really sorry۔ تو بیسیکلی یہ والا ویڈیو کافی عمدہ تھا، بہت اچھا انفارمیشن مجھے پتہ چلا، جو مطلب ڈاؤٹ تھا کہ ان سے پہلے آدم علیہ السلام سے پہلے کیا تھا، تو یہ سوچنے کا بات تھا۔ جب میں ویڈیو
लाइक टाइटल ही पढ़ी तब से मेरे को था कि कब लूँगी, देखूँगी तो कब लूँगी इसका रिएक्शन, ताकि मैं वीडियो के बारे में जान पाऊँ. सो इट्स रियली गुड. एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब कर दीजिएगा. मैं आती रहूँगी ढेर सारे वीडियोस लेके. तब तक के लिए क्या है, टाटा, हैव अ नाइस डे, डू स्टे सेफ.